तेरे रंग में नाज़रीन, आज की वीडियो में ड्रामा झूम एपिसोड 9 के हवाले से आपको बताते चलें। यूं ही आर्यन इंटरव्यू देने के लिए कंपनी के अंदर पहुंचता है तो वहां पर शेरी आर्यन की मेडिकल रिपोर्ट पहुंचा देता है। कंपनी का जो सीईओ है वो आर्यन की मेडिकल रिपोर्ट देखने के बाद आर्यन को वहां से कहता है कि आप जाएं, हम आपको मेल कर देंगे, जॉब के हवाले से आपको मेल के अंदर बता देंगे। आर्यन जो ही वहाँ से निकलता है तो आर्यन को बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है और वो शेरी के डिपार्टमेंट की तरफ जाने की कोशिश करता है। सोचता है कि मैं वहाँ पे शेरी और उसके दोस्तों की जाके पिटाई करूँ। तो अचानक ही रास्ते में आर्यन की बैग के सामने एक छोटा सा बच्चा आ जाता है और वो ज़िद करता है, आर्यन को कहता है कि मुझे बैग पे बिठाओ, बैग पे घुमाओ मुझे। तो इसके बाद आर्यन बच्चे को देखकर बच्चे के साथ बैठ जाता है और बातें करने लग जाता है। तो वहाँ पे अचानक एक बुज़ुर्ग खान साहब वहाँ पे अचानक आ जाते हैं। तो खान साहब आर्यन को साथ लेकर जाते हैं और बच्चों से मिलवाते हैं। आर्यन वहाँ पे बच्चों के साथ खूब घुल मिलकर खेलता है। तो आर्यन जो ही वापस आता है तो आर्यन टीना और उसके दोस्त को अपने बारे में बताता है कि मेरे साथ कंपनी के अंदर क्या हुआ और वहाँ पे मेरी मेडिकल रिपोर्ट किसने बताई। तो टीना आर्यन को समझाती है और कहती है कि हौसले से काम लें, कुछ नहीं होता, कहीं हम और अप्लाई कर लेंगे। इसके बाद टीना जो है वो मरियम के पास पहुंचती है। मरियम के घर जो ही वहाँ पे बेल देती है तो वहाँ पे शेरी जो है दरवाज़ा खोलता है और कहता है कि कौन हो। तो टीना आगे से जवाब देती है, आपने मुझे पहचाना नहीं है। तो शेरी कहता है कि आप यहाँ कैसे है। टीना आगे से जवाब देती है कि आप मुझे देखकर हैरान हो गए हैं, मैं तो यहाँ मरियम से मिलने आई हूँ, मरियम को नहीं बुलाओगे। इतने में वहाँ मरियम पहुँच जाती है और कहती है कि कौन आई है। तो टीना को देखकर मरियम बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है और फिर दोनों अंदर चले जाते हैं। अंदर जाकर टीना मरियम को बताती है कि जो ही आर्यन वहाँ पे इंटरव्यू देने के लिए पहुँचा है तो ऐन वक्त वहाँ पे आर्यन की किसी ने पुरानी मेडिकल रिपोर्ट पहुँचा दी है। तो कंपनी वालों ने आर्यन की मेडिकल रिपोर्ट देखने के बाद आर्यन को कहा कि आप जाएं, हम आपको बाद में मेल कर देंगे, लेकिन आर्यन को कंपनी वालों ने रिजेक्ट कर दिया, जॉब आर्यन को नहीं मिल पाई। तो मरियम कहती है कि ये ऐसी घटिया हरकत कौन कर सकता है, ये कौन हो सकता है जो आर्यन के खिलाफ साजिश कर रहा है। टीना उसे कहती है कि ऐसा कौन सा शख्स हो सकता है जो ये चाहता है कि आर्यन को जॉब ना मिले। उधर जो शेरी है वो छुपकर मरियम और टीना की तमाम बातें सुन रहा है। तो ये सारे वाक़ये के बाद आर्यन को बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है। तो आर्यन कहता है कि मैं कहीं जाऊं और जाकर ना अपना ये गुस्सा ख़त्म करूं। तो फिर उसको सोच आती है कि क्यों ना मैं बच्चों से जाकर मिलूं और खान साहब से जॉब कर मिलूं। तो आर्यन वहां पर जाता है और अपने दोस्तों को मिलने जाता है। तो वहाँ छोटे बच्चे आर्यन के साथ पहुँच जाते हैं और वहाँ पे खान अंकल जो हैं वो भी आर्यन को देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं। तो यहाँ पर आर्यन जो है खान अंकल को बताते हैं कि मुझे जॉब की तलाश है। तो आर्यन उनको बताता है कि किसी ने शर्त रखी, अगर आपको जॉब मिलेगी तो फिर ही आपकी शादी हो पाएगी। तो ये लव का मामला था, आर्यन खान साहब को बताता है और ये भी बताते हैं कि मैंने इंजीनियरिंग की हुई है। तो खान साहब उनको कहते हैं कि आप बिल्कुल परेशान ना हुए, आपकी जॉब तो कन्फर्म हो चुकी है। आर्यन उनको बताता है कि इसी सिलसिले में मैं 2 बड़ी पाकिस्तान की टॉप कंपनियों से रिजेक्ट हो चुका हूँ, उन्होंने मुझे जॉब नहीं दी। तो खान साहब उनको बताते हैं कि मेरी नज़र में एक कंपनी है और खान साहब आर्यन को एड्रेस देते हैं कि आप इस कंपनी के पास जाएं और हो सकता है कि आपको जॉब मिल सके। और वहाँ पे जो कंपनी की ऑनर है वो महविश है और खान साहब की बेटी है। खान साहब उनको बताते हैं कि मैं उनको कॉल कर दूं। तो आर्यन जो ही वो कार्ड देखता है और कहता है कि ये तो पाकिस्तान की बहुत बड़ी कंपनी है, इसको मैं पहले इसका नाम कहीं सुन चुका हूँ, ये महविश कौन है। तो खान साहब जवाब देते हैं कि महविश मेरी बेटी है, मैं महविश को कह दूंगा आपको यहाँ पे जॉब कन्फर्म मिल जाएगी, आप परेशान ना आए, आप इस कंपनी का विजिट करें। तो ये सब होने के बाद मरियम जो है वो शेरी से पहुँचती है कि आपने ये रिपोर्ट जाकर वहाँ दी। शेरी कहता है कौन सी रिपोर्ट्स। तो मरियम कहती है कि आर्यन की पुरानी मेडिकल रिपोर्ट्स आपने उनके ऑफिस पहुंचाई हैं। मरियम कहती है कि मैंने आपसे जो सवाल किया आप मुझे उसका जवाब दो। तो आगे से शेरी कहता है कि ये जो आर्यन की फ्रेंड आई है ये आपको बताने आई है। दूसरी तरफ जो खान अंकल हैं वो अपनी बेटी के बारे में आर्यन को बता रहे हैं। आर्यन मेरी बेटी जो है मुझसे नाराज़ होकर अपने मामू के पास रहती है। और आर्यन कहता है कि अगर आपकी बेटी ऐसे नाराज़ होकर गई है तो वो मुझे जॉब कैसे देगी। खान अंकल कहते हैं कि मेरी बेटी बंदे को देकर जॉब नहीं देती बल्कि काबिलियत को देकर जॉब देगी आपको, आप लाजमी कंपनी को ज्वाइन करें और विजिट लाजमी करें। इसके बाद शेरी कहता है मरियम से कि मुझे ख्वाब तो नहीं आया कि कब आर्यन को कंपनी की तरफ से कॉल आएगी और मैं वहाँ कब रिपोर्ट जमा कराऊंगा, मैं तो इस बारे में कुछ भी नहीं जानता। शेरी कहता है कि मैंने ऐसा क्यों करना है, मैं तो जानता ही नहीं हूँ, लेकिन ये आर्यन की अपनी ही चाल है। आर्यन ने किसी के हाथ भिजवाई होगी। जो ही आर्यन वहाँ इंटरव्यू देने के लिए पहुंचा तो पीछे से उसके बंदे ने रिपोर्ट जमा करा दी होगी, जिसको देखने के बाद कंपनी वालों ने आर्यन को रिजेक्ट कर दिया होगा।
اس کے بعد مریم شیری سے کہتی ہے کہ میں جانتی ہوں آریان سے پاسٹ میں بہت زیادہ غلطیاں ہوئی ہیں۔ مریم شیری کو کہتی ہے کہ لیکن وہ میرے لیے اب بدل رہا ہے، میرے لیے سب کچھ کر رہا ہے۔ شیری کہتے ہیں مجھے یہ نہیں پتا، آپ کو زیادہ پتہ ہے۔ مریم شیری سے کہتی ہے کہ میں آپ سے زیادہ آریان کو جانتی ہوں۔ دونوں بہن بھائیوں کے درمیان کافی ساری لڑائی ہوئی ہے۔ مریم کہتی ہے کہ میں آریان کو اچھی طرح سے جانتی ہوں، آریان یہ سب کچھ میرے لیے کر رہا ہے، آپ نے جو شرائط رکھی تھی آریان ان کو پورا کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ لیکن جو شیری ہے وہ مریم کو مزید بھڑکا رہا ہے آریان کے بارے میں کہ یہ آریان آپ کے لیے نہیں کر رہا، آریان ایسا کچھ بھی نہیں کرے گا، آریان تو مختلف لڑکا ہے، وہ آپ سے بدلہ لینا چاہتا ہے۔ اس کے بعد جو آریان ہے وہ میوش کی کمپنی کا وزٹ کرتا ہے اور وہاں پر اپنی سی وی پہنچاتا ہے۔ تو میوش آریان کی سی وی دیکھ کر اتنی زیادہ ہائی کوالیفائڈ بندے کو کیسے بھول سکتی ہے؟ تو میوش نے آریان کو انٹرویو کے لیے بلا لیا۔ آریان وہاں پہ انٹرویو دینے کے لیے پہنچ جاتا ہے۔ تو سب سے پہلے میوش کا یہی کوسچن ہوتا ہے کہ آپ نے میرے والد صاحب سے کال کیوں کروائی ہے؟ تو آپ کی حالانکہ اتنی زیادہ کوالیفیکیشن ہے، آپ اتنے ایجوکیٹڈ ہیں، تو اس کے بعد آریان کہتا ہے کہ میں نے کال نہیں کروائی، میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھے میری ڈگری کے حساب سے اور مجھے دے کر اور میرے کام کے حساب سے آپ مجھے یہ جاب دیں۔ تو اس سب کے بعد میوش یہ فیصلہ کرتی ہے کہ آپ یہاں پہ کمپنی کا وزٹ کریں، آپ یہاں پہ کام کریں، اس کے بعد ہم آپ کو دیکھیں گے آپ کو کتنی سیلری دینی ہے اور آپ کی قابلیت بھی چیک کر لیں گے۔ میوش کہتی ہے کہ آپ کوالیفائڈ انجینئر ہونے کے ساتھ ساتھ آپ کو کچھ ٹیسٹ دینے ہوں گے۔ تو اس کے بعد کمپنی کے جو سینئر ہیں ان کے ساتھ ہی آریان کو میوش بھیج دیتی ہے۔ وہاں پہ تیار ہو رہی ہیں تو وہاں پہ کافی سارے آریان سے کوسچن کیے جاتے ہیں اور آریان ان سب کا اسی ٹائم ہی وقت پر ہی جواب دے دیتا ہے۔ تو کمپنی کے جو سینئر ہیں وہ آریان کی ذہانت کو اور آریان کے کام کو دیکھ کر حیران رہ جاتے ہیں اور میوش سے آ کر کہتے ہیں کہ اتنا ایجوکیٹڈ اور تجربہ کار ہم نے پہلے کبھی نوجوان شخص نہیں دیکھا۔ اور اس کے بعد جو ہے آریان کو وہاں پہ جاب کنفرم ہو جاتی ہے۔ تو اس کے بعد آریان اپنے دوستوں کو بتاتا ہے کہ مجھے جاب مل گئی ہے۔ جو ہی مریم کو آریان کے بارے میں پتہ چلتا ہے تو مریم بہت زیادہ خوش ہو جاتی ہے۔ اور پھر مریم کے ذہن میں آئے جو اس کے بھائی شیری نے باتیں بٹھائی تھیں وہ بھی آتی ہے، لیکن مریم یہ نہیں سوچتی، مریم یہ سوچتی ہے کہ آریان صرف میرے لیے کر رہا ہے، اگر آریان کو جاب نہ ملی، آریان نے جاب حاصل نہ کی تو پھر میں آریان کو بھول جاؤں گی، آریان سے شادی نہیں کروں گی۔ اور جو کمپنی کے سینئر ہیں وہ بتاتے ہیں کہ ہمارے ہر مشکل سوال کا جواب انہوں نے بڑی تفصیل کے ساتھ دیا ہے اور کہتے ہیں کہ آئی تھنک ہی از دا رائٹ کینڈیڈیٹ فار دا پوسٹ۔ اور یہ سب دیکھنے کے بعد میوش کہتی ہے کہ ٹھیک ہے آپ ان کو جاب پہ رکھ لیں، اگر آپ سیٹسفائی ہیں تو آپ ان کو ہائر کر لیں اور اس کے ساتھ ہی سیلری پیکیج کے بارے میں بھی بات کر لیں۔ اور اس کے ساتھ جو کمپنی کے سینئر ہے وہ کہتے ہیں کہ سیلری کی تو انہوں نے بات ہی نہیں کی، ایسے لگتا ہے کہ جیسے ان کو سیلری کی ضرورت ہی نہیں ہے، بس وہ کام کرنا چاہتے ہیں۔ لیکن میوش اس کے باوجود بھی یہی کہتی ہے کہ یہ جو بھی ہے لیکن یہ سب معاملات آپ سیلری کے بارے اور ٹائمنگ کے بارے میں یہ طے کر لیں، کیونکہ بعد میں مجھے کسی قسم کی کوئی مس انڈرسٹینڈنگ نہیں چاہیے، بعد میں کوئی ایشو وغیرہ نہ ہو۔ اور اس کے ساتھ ہی آریان کا اپائنٹمنٹ لیٹر جو ہے ابھی آپ ایشو کر دیں۔ تو اس کے بعد جو ہے آریان کو جو ہی اپائنٹمنٹ لیٹر ملتا ہے تو آریان بہت زیادہ خوش ہو جاتا ہے اور سب سے زیادہ جو ہی مریم کو آریان کے بارے میں پتہ چلتا ہے تو وہ تو بہت زیادہ خوش ہو جاتی ہے۔